बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। तमाम सुनने वालों को मेरा सलाम। मैं हूं राना अज़ीम। पाकिस्तान की सियासत में इतनी तेजी आ गई है कि पाकिस्तान के सियासतदान जो कल के दोस्त थे, आज की बदतरीन दुश्मन नजर आना शुरू हो गए। आपको एक बड़ी खबर दे रहा हूं। बड़ी खबर यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मुस्लिम लीग नून को अपने खिलाफ साजिशी करार दे दिया है। अहम जराए का कहना है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बाकायदा ये पैगाम किसी अहम तरीन शख्स को दिया है। ये वो अहम तरीन शख्स है जिसने मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के दरमियान मुसालहत कराने में अपना किरदार अदा किया था, जिन्होंने इन दोनों को आपस में चलाने में अपना किरदार अदा किया था, जिन्होंने बड़े मियाँ साहब और इनके दरमियान राब्तों को तेज किया था। उस शख्सियत को पीपल्स पार्टी की तरफ से यह पैगाम दिया गया है कि मुस्लिम लीग नून एक प्लानिंग के तहत मुख्तलिफ इत्तेहादियों को इस बात पर तैयार कर रही है कि वो ये बात कहें कि आइंदा इलेक्शन नई हल्का बंदियों, नई मर्दमशुमारी के मुताबिक होंगे। अगर नई मर्दमशुमारी के मुताबिक इलेक्शन होते हैं, नई हल्का बंदियों के मुताबिक इलेक्शन होते हैं, तो फिर उसके बाद ये इलेक्शन कम व बेश 6 से 7 माह का अरसा लग जाएगा। ज़राए तो ये भी कहते हैं कि पीपल्स पार्टी को यह भी इत्तला मिली है कि इलेक्शन कमीशन के अहम तरीन ज़िम्मेदारान और मुस्लिम लीग नून की 2 अहम तरीन शख्सियात की किसी जगह कोई अहम मीटिंग भी हुई है, जिस मीटिंग में उन्हें यह कहा गया है कि आप भी इसी बात पे रहे कि आपने जो सुप्रीम कोर्ट में कहा था कि नई हल्का बंदियों और नई मर्दमशुमारी के तहत इलेक्शन होने चाहिए, तो आप अब उसी तरफ जाएं ताकि निगरान सेटअप को कुछ टाइम मिल सके और पीपल्स पार्टी की लॉबिंग खत्म हो सके। इसलिए राना सनाउल्लाह ने यह बात कही थी कि पंजाब में 100 नशिस्तें कौमी की और 200 नशिस्तें हम सूबाई की हासिल करेंगे। पीपल्स पार्टी का कहना है कि यह बात उन्होंने इस वजह से कही थी कि वो पीपल्स पार्टी को नीचा गिराना चाहते थे। वो चाहते थे कि पीपल्स पार्टी किसी सूरत में आइंदा के वजीर आजम की उम्मीदवार ना हो और दोबारा से मुस्लिम लीग नून ही अपने घर के अंदर यह सारा कुछ रखे। पीपल्स पार्टी नून लीग में अंदर से एक खौफनाक लड़ाई शुरू हो गई है। बज़ाहिर ये लड़ाई बाहर से नजर नहीं आ रही, बज़ाहिर ये लड़ाई सामने नहीं है, बज़ाहिर इस लड़ाई को देखने वाले यही समझते हैं कि शायद कोई ऐसा मामला नहीं है, लेकिन अहम तरीन ज़राए ये बात कहते हैं कि पीपल्स पार्टी और नून लीग में शदीद तरीन लड़ाई जारी है। जिस तरह पीपल्स पार्टी पंजाब के सदर ने लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस में राना सनाउल्लाह साहब की प्रेस ब्रीफिंग और मीडिया से गुफ्तगू के हवाले से जो जवाब दिए, वही इस बात की झलक थे कि पीपल्स पार्टी खुलकर मैदान में आना चाह रही है। चूंकि अब टाइम बड़ा थोड़ा रह गया, पीपल्स पार्टी फौरी तौर पर हुकूमत छोड़ना भी नहीं चाहती ताकि हुकूमत के अंदर से जो जहां तक जितना हिस्सा मिल सकता है वो तो वो लें, अपने अरकीन के फंड्स लेकर दें, निगरान सेटअप में किसी ना किसी को एडजस्ट कराने की कोशिश करें। ये इसलिए पीपल्स पार्टी है तो। लेकिन दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी बाकायदा एक ऐसा जाल जो पीपल्स पार्टी के खिलाफ मुस्लिम लीग नून ने बिछा रखा है, उसके मुकाबले में पीपल्स पार्टी भी एक बड़ा और खौफनाक सा जाल बिछाने जा रही है। अब ये जाल बिछता है, पीपल्स पार्टी कामयाब होती है या नहीं, लेकिन मेरी इत्तला यह है कि लड़ाई तेज हो गई है। इस तेज लड़ाई में एमक्यूएम को नून लीग इस्तेमाल करेगी, जबकि पीपल्स पार्टी जो है वो मुस्लिम लीग काफ को इस्तेमाल करने की कोशिश करेगी। मुस्लिम लीग नून मौलाना फजलुर रहमान को और पीपल्स पार्टी एएनपी को इस्तेमाल करने की कोशिश। मेरे पास तो यह भी इत्तला है कि पीपल्स पार्टी किसी के जरिए कोशिश कर रही है कि किसी तरीके से चेयरमैन पीटीआई को राजी किया जाए और उनके साथ इत्तेहाद के लिए हाथ बढ़ाया जाए उस वक्त जब नया सेटअप सामने आना शुरू हो। इसके लिए मेरे पास जो इत्तला है, शाह महमूद कुरैशी, इनका नाम भी लिया जा रहा है कि इनके ज़रिए को राब्ता हो जाए और कुछ और लोगों के ज़रिए भी राब्ते की कोशिश की जा रही है। कुछ लोगों का कहना है कि इस कोशिश में बेइंतहा अहम तरीन 2 साबिक ब्यूरोक्रेट्स भी अपना हिस्सा डाल रहे हैं, लेकिन चेयरमैन पीटीआई की तरफ से वाज़ेह तौर पर यह है कि मैंने चूंकि इन सब के खिलाफ
اپنی سیاست کا آغاز کیا ہوا ہے. میں ان سب کے خلاف کھل کے سامنے آ چکا ہوں. اب میں اگر ان سے ہاتھ ملاتا ہوں تو لوگ کہیں گے کہ آپ پہلے غلط تھے یا اب غلط ہے. میری ریپوٹیشن اور میرا ووٹ بینک خراب ہوگا. دوسری طرف بہت سے لوگوں کو یہ بھی امید ہے کہ 25 تاریخ کو جب چیئرمین پی ٹی آئی کو ایف آئی اے نے طلب کیا ہے سائفر کے معاملے پہ، تو شاید اس وقت ایف آئی اے انہیں گرفتار کر لے اور انہیں بٹھا لے. لیکن میرے پاس اطلاع یہ ہے کہ گرفتاری اس وقت نہیں ہوگی. حکومت چاہ رہی ہے، کچھ حکومت کے اندر جماعتیں چاہ رہی ہیں گرفتاری ہو جائے، لیکن میرے پاس اطلاع یہ ہے کہ اس وقت گرفتاری نہیں ہوگی. ایک اور آپ کو بڑی اہم ترین خبر دوں، الیکشن کے حوالے سے بڑا شدید ترین جہاں پہ حکومت کے اندر پھڈا چل رہا ہے، وہیں پر نگران سیٹ اپ کے حوالے سے بھی حکومت کے اندر کچھ چھیڑچھاڑی شروع ہو چکی ہے. مولانا فضل الرحمان نے ایک بڑا سخت سا پیغام بھیجا ہے. مولانا فضل الرحمان کا پیغام یہ ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ میرے ساتھ تمام حکومتی پارٹیاں ہاتھ کر رہی ہیں. میرے ساتھ وعدہ کیا گیا تھا کہ میں آئندہ کا صدر ہوں گا. اب اگست میں شیڈول جاری ہونا ہے، تو اس شیڈول کے بعد مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی اور دیگر جماعتیں کھل کر میرا اعلان کریں. جبکہ مسلم لیگ نون کھل کر مولانا کا اعلان کرنے سے واضح طور پر انکار کر چکی ہے، جو مولانا پر ایک بجلی بن کر گرا ہے. یہ فیصلہ مولانا پر بجلی بن کر گرا اور مولانا انتہائی پریشان ہے. کے پی کے ان کے ہاتھ سے گیا، بلوچستان ان کے ہاتھ سے گیا، وفاق میں انہیں کچھ نظر نہیں آ رہا. جبکہ پرویز خٹک جنہیں اچانک ایک سیاسی میدان میں اتارا گیا تھا، پرویز خٹک کے مزید ساتھی پرویز خٹک کو چھوڑتے جا رہے ہیں. پرویز خٹک نے پیپلز پارٹی، جمعیت علماء اسلام اور چند اور سیاسی جماعتوں کے اندر جب رابطے شروع کیے تو وہاں سے پرویز خٹک کو بڑا سخت جواب ملا ہے. بلکہ میرے پاس اطلاع یہ ہے کہ پرویز خٹک کے اپنے حلقے کے اندر پرویز خٹک کے جو بڑے گروپ پرویز خٹک کی ہمیشہ سپورٹ کرتے تھے، وہ تمام کے تمام گروپ پرویز خٹک سے ناراض ہو کر واضح طور پر علیحدہ ہو گئے ہیں. جس کے بعد کے پی کے اندر وزارت اعلیٰ کا خواب دیکھنے والے پرویز خٹک، جن کے بہت سے ساتھی پریس کانفرنس کے بعد چھوڑ گئے اور کچھ اب چھوڑ رہے ہیں، اب ان کو اپنے حلقے کی اس قدر فکر پڑ گئی ہے کہ شاید وہ خود بھی بیک ڈور کسی اور سے رابطوں کو شروع کر دیں. ایک چلتے چلتے بڑی خبر آپ کو دیتا چلوں، تیسری سیاسی جماعت کا بھی فیصلہ ہو گیا ہے، اور یہ تیسری بڑی سیاسی جماعت اسلام آباد سے بن رہی ہے، اور اس جماعت کے حوالے سے تمام تیاریاں مکمل ہو چکی ہیں. اور اس جماعت کے اندر بھی کچھ پی ٹی آئی کے، کچھ پیپلز پارٹی کے اور کچھ مسلم لیگ نون کے لوگ ہوں گے. ان کو شامل کر کر یہ تیسری بڑی سیاسی جماعت بنائی جائے گی. یعنی آئندہ الیکشن میں چوچو کا مربع اقتدار کے لیے تیار کیا جائے گا. مزید کیا ہوگا انتظار کیجیے. اگلے ویلاگ کا اجازت دیجیے. اللہ حافظ.